Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah's Quetta Municipality Address June 15, 1948. This is included in a subject Visionary Discourse which is a part of BS English 5th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्ट इट. सबसे पहले इस एड्रेस का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देख लेते हैं. तो जो डेट है वो है जून 15, 1948. प्लेस यानी मुकाम कोयटा बलोचिस्तान. ओकेजन यानी मौका पाकिस्तान के बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का बतौर गवर्नर जनरल पाकिस्तान कोयटा म्यूनिसिपैलिटी से खिताब. उसके बाद कॉन्टेक्स्ट की बात करते हैं यानी सियाको सबाक. तो ये तकरीर पाकिस्तान के क़याम 1947 के फ़ौरन बाद की है. ठीक है, उस वक्त कौम जो है वो नई थी और अनस्टेबल थी और दर्ज झैल जो मसाइल हैं उनसे दो चार थी, जिसमें सबसे फर्स्ट है रेफ्यूजी क्राइसिस यानी महाजरीन का बहरान. एडमिनिस्ट्रेटिव डिसऑर्गेनाइजेशन यानी इंतज़ामी बदनज़मी. नेक्स्ट देखते हैं इकोनॉमिक हार्डशिप्स यानी कि मुआशी मुश्किलात. प्रोविंशियल आइसोलेशन एंड इलिटरेसी यानी सूबाई तन्हाई और नाख्वानगी. उसके बाद द नीड फॉर नेशनल यूनिटी एंड गवर्नेंस रिफॉर्म यानी सूबाई इत्तेहाद और निज़ाम हुकूमत में इस्लाहात की ज़रूरत. तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह जो हैं उनका ये खिताब मुकामी रहनुमाओं यानी लोकल लीडर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स और जो शहरी हैं, ठीक है, शहरियों को ज़िम्मेदार शहरी हुकूमत, नज़्म व ज़ब्त और कौमी तामीर की तरफ रहनुमाई देने के लिए था. नेक्स्ट देखते हैं कि स्पीच का क्या पर्पस था, इस तकरीर का क्या मकसद था. ठीक है, उसको देख लेते हैं. तो कोयटा म्यूनिसिपैलिटी का जो खिताब था, ठीक है, ये निज़ाम हुकूमत और शहरी ज़िम्मेदारी के लिए एक अमली रहनुमाई था. ठीक है, एक बसीरत अफरोज़ जो है वो पैगाम था किन के लिए, मुकामी अदारों के लिए कि वो पाकिस्तान की इज्तिमाई तरक्की के लिए काम करें. और उसके साथ साथ एक ऐसा पैगाम था जो खुद इन्हसारी, ठीक है, सेल्फ रिलायंस, इंटेग्रिटी यानी कि दयानतदारी और अवामी खिदमत पर ज़ोर देता था. ठीक है, ये खिताब क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है कायद-ए-आज़म के उस यकीन की अक्कासी करता है कि हकीकी आज़ादी ज़िम्मेदार इंतज़ाम, इत्तेहाद और इखलाकी क़यादत में पोशीदा है. नेक्स्ट चलते हैं स्पीच के मेन थीम्स की तरफ. तो इसके अंदर जो सबसे फर्स्ट थीम है वो है सेंस ऑफ ड्यूटी एंड सर्विस का, यानी कि फ़र्ज़ शनासी और खिदमत खल्क. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने म्यूनिसिपल रहनुमाओं को याद दिलाया कि ओहदा हासिल करना कोई एजाज़ नहीं बल्कि एक ज़िम्मेदारी है. ठीक है, इन्होंने ज़ाती मुफाद की बजाय अवामी खिदमत पर ज़ोर दिया. इनके जो अल्फाज थे, ठीक है, उनसे ये पैगाम मिला कि एक मजबूत कौम की बुनियाद ईमानदार और मुखलिस जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं वो रखते हैं जो आवाम की भलाई के लिए बेलौस काम करते हैं. गवर्नमेंट सर्विस इज़ नॉट अ प्राइस, इट इज़ अ सीक्रेट ट्रस्ट. यानी कि सरकारी खिदमत जो है वो कोई इनाम नहीं बल्कि एक मुकद्दस अमानत है. इस स्पीच का जो सेकंड थीम है वो है ऑनेस्टी एंड इंटेग्रिटी यानी कि दयानतदारी और अमानत. कायद-ए-आज़म ने म्यूनिसिपल हुकाम पर, म्यूनिसिपल अथॉरिटीज़ पर ज़ोर दिया कि वो तमाम इंतज़ामी और जो माली मामलात हैं उनमें ट्रांसपेरेंसी यानी कि वाज़ेहपन और ऑनेस्टी यानी कि ईमानदारी को यकीनी बनाएं. इन्होंने ख़बरदार किया कि बदउनवानी और जो फ़ंड्स हैं उनका गलत इस्तेमाल जो है पाकिस्तान की रूह तबाह कर सकता है. ठीक है, और उसके गलत इस्तेमाल से पाकिस्तान की जो रूह है वो तबाह हो जाएगी. कायद-ए-आज़म का यकीन था कि शहरी अदारों को अवाम का इत्तेमाद हासिल करने के लिए इखलाकी नज़्म व ज़ब्त का मुज़ाहरा करना चाहिए. इसका थर्ड थीम है सिविक सेंस एंड क्लेanलीनेस यानी कि शहरी शाऊर और सफाई. इसको डिस्कस कर लेते हैं. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने क्लेanलीनेस यानी सफाई, सैनिटेशन यानी हिफ्ज़ान सेहत एंड पब्लिक हेल्थ और अवामी सेहत पर ख़ास तवज्जो दी जो कि इनके रोज़मर्रा शहरी मसाइल के अमली शऊर को ज़ाहिर करती है. ठीक, इन्होंने शहरियों और म्यूनिसिपल कमेटियों से अपील की कि अपने शहरों को साफ़ रखें, सड़कों, पानी की फराहमी और अवामी सेहत के निज़ाम को बेहतर बनाएं. ये तवज्जो जो है, ये इनका जो फोकस है, उनकी जदीद और एक मुनज़्ज़म शहरी तरक्की के विज़न की अक्कासी करती है.
ان کا یقین تھا کہ صاف ستھرا ماحول ایک جو سویلائزڈ نیشن ہے، ایک مہذب قوم ہے، اس کی علامت ہوتا ہے۔ اس کا 4th تھیم ہے ایجوکیشن اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ، یعنی کہ تعلیم اور سماجی ترقی۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے تعلیم کے کردار پر زور دیا، خصوصاً پسماندہ علاقوں جیسے کہ بلوچستان، ٹھیک ہے۔ انہوں نے اسکولز میں اساتذہ اور جدید تعلیم میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ قائد اعظم کے نزدیک شہری ترقی اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتی جب تک نوجوان نسل میں عملی بیداری اور اخلاقی تربیت پیدا نہ کی جائے۔ اس کا 5th تھیم جو ہے وہ ہے نیشنل یونٹی اینڈ ایکویلٹی، یعنی قومی اتحاد اور مساوات۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے بلوچستان کی عوام کو یاد دلایا کہ پاکستان کی طاقت اتحاد اور تمام صوبوں اور شہریوں کے درمیان برابری جو ہے اس میں لائی کرتی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کوئی بھی علاقہ یا قبیلہ خود کو نظر انداز شدہ محسوس نہ کرے۔ ان کا یہ جو پیغام تھا، ٹھیک ہے، یہ ایک انکلوزیو نیشنلزم یعنی کہ انکلوزیو قومیت کے جذبے سے لبریز تھا، ایک ایسا پاکستان جہاں پر ہر شہری نسل یا صوبے سے بالا تر ہو کر یکساں حقوق اور ذمہ داریاں رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا یو آر ناؤ سٹیزنس آف ون اسٹیٹ، اب آپ ایک ہی ریاست پاکستان جو ہے اس کے شہری ہیں۔ forget your differences and work unitedly for the nation، اپنے اختلافات بھول جائیں اور قومی اتحاد کے لیے مل کر کام کریں۔ اس کے 6th تھیم کو دیکھتے ہیں، رول آف لوکل گورنمنٹ، یعنی مقامی حکومتوں کا کردار۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے اس بات پر زور دیا کہ مقامی حکومتیں جیسے میونسپل کمیٹیاں جمہوریت یعنی ڈیموکریسی کی ریڑھ کی ہڈی ہیں، ان کی بیک بون ہیں۔ یہ ادارے جو ہیں یہ براہ راست عوام سے جڑے ہوتے ہیں اور ان کی زندگیوں میں فوری بہتری لا سکتے ہیں۔ انہوں نے اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کی حوصلہ افزائی کی تاکہ ترقی، رہائش، تعلیم اور صحت کے معاملات میں مقامی ادارے خود ذمہ داری سنبھالیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو بات ہے یہ قائد اعظم کے اس فہم کو ظاہر کرتی ہے کہ جمہوریت یعنی ڈیموکریسی صرف قومی نہیں بلکہ مقامی سطح پر بھی ہونی چاہیے۔ نیکسٹ چلتے ہیں ٹون اینڈ سٹائل کی طرف، ٹھیک ہے، یعنی انداز بیان اور اسلوب، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے ہم ٹون کو دیکھ لیتے ہیں۔ ٹون جو ہے وہ انسپریشنل ہے، ٹھیک ہے، یعنی حوصلہ افزا ہے۔ انسٹرکٹیو ہے، یعنی رہنمائی کرنے والا ان کا لہجہ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے فادرلی ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک اسٹیٹس مین کے طور پر گفتگو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جو محبت اور وقار کے ساتھ رہنمائی بھی کرتے ہیں اور وارن بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد سٹائل کی طرف چلتے ہیں۔ سٹائل جو ہے وہ کلیئر اور ڈائریکٹ ہے، ٹھیک ہے، یعنی واضح اور براہ راست ہے۔ نو ریٹریکل ایکسیس، یعنی کہ بغیر غیر ضروری خطابت کے۔ اس کے بعد بیلنس ہے، بصیرت افروز نظریات اور عملی ہدایت کے درمیان ایک توازن ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اخلاقی ترغیب کی زبان جو کہ ایتھکس، دیانت اور عوامی فلاح پر زور دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کنسائز، فارمل اینڈ ڈیپلی سنسیئر، ریفلیکٹنگ ہز پرسنل ڈسپلن، ٹھیک ہے، جامع، باضابطہ اور انتہائی مخلص، جو کہ ان کے ذاتی نظم و ضبط کی عکاسی کرتا ہے۔ لاسٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی موجودہ دور میں کیا اہمیت ہے۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح آج بھی ان کا کوئٹہ خطاب جو ہے وہ ریلیونٹ ہے، کیونکہ اس میں سب سے فرسٹ تو کرپشن اور نیپوٹزم جو ہے اس کے خلاف خبردار کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے ایک کلین گورننس اور سیوک رسپانسبلٹی جو ہے، یعنی کہ ایک شفاف حکومت اور شہری ذمہ داری پر زور دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نوجوانوں اور مقامی رہنماؤں کو اخلاص کے ساتھ خدمت کرنے کی ترغیب دیتا ہے، اور جو نسلی اور صوبائی تفریق ہے اسے بالا تر ہو کر قومی اتحاد کو فروغ دیتا ہے۔ اور لاسٹلی یہ اس مثالی تصور کی نمائندگی کرتا ہے کہ آزادی کے بعد نظم و ضبط کے ساتھ قومی خدمت لازم ہے۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا۔ Hope you guys understand my lecture. So please do like, share and subscribe my channel and press the bell icon for the latest updates. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.